जय मसीह की प्यारे दोस्तों, खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। हालेलुया। खुदावंद हमेशा आपको अपनी पनाह में रखे और अजीज़ों, खुदावंद हमेशा आपको अपने जाह जलाल के लिए, अपनी कुदरत के लिए, अपनी खिदमत के लिए, अपने नाम के लिए, अपने कलाम के लिए बाकसरत बाबरकत पूरी दुनिया में इस्तेमाल करे और खुदावंद अपना पुरनूर चेहरा आप पर हमेशा चमकाए रखे। हालेलुया। जय यीशु दी हर शाह यीशु। अजीज़ों, आज का कलाम खुदा नहायत ही ज़बरदस्त, नहायत ही मुफीद। पहले तो जो कलाम खुदा हुए वो गुज़श्ता कलाम आप लोगों की रिक्वेस्ट पर थे, लेकिन मैं जब दुआ में झुका तो मेरे खुदा ने मुझे ये कलाम करने को भी कहा और ये आपके लिए पिछले कलाम की ही तरह, गुज़श्ता कलमात की ही तरह बहुत बाबरकत और बहुत फजीलत भरा हुआ कलाम होने को है। मेरे साथ रहिएगा, मेरे लिए दुआ कीजिएगा कि खुदावंद इसी तरह अपने नाम के लिए, हमें अपने जलाल के लिए हमेशा इस्तेमाल करता रहे, इवन पूरी दुनिया में इस्तेमाल करता रहे। हालेलुया। तो आइए दोस्तों पढ़ते हैं और आज का टॉपिक मैं आपको बताता चलूँ। आज का टॉपिक है कि बाइबल मुकद्दस में टोटल कितने मुर्दे जिंदा किए गए, या फिर बाइबल मुकद्दस में टोटल कितने किस्म के मुर्दे जिंदा किए गए, या फिर बाइबल मुकद्दस में टोटल ऐसे कौन कौन से वाक़यात हैं जिनमें मुर्दों को ज़िंदा किया गया, या फिर बाइबल मुकद्दस के अंदर कुल तादाद में कितने मुकद्दसीन हैं और कितने हवाला जात हैं और कितने वाक़यात हैं जिनमें मुर्दों को ज़िंदा करने का जिक्र है। तो अज़ीज़ों, कलाम खुदा में से आज इस कलाम बरक़ात की, कलाम खुदा की बरक़ात की रियलिटीज़ को हम सीखेंगे। और इस कलाम खुदा को शुरू करने से पहले हमेशा से मरकज़ी आयत हम देखेंगे, और आज की जो मरकज़ी आयत है वो मुक़द्दस पौलुस रसूल की मार्फत लिखा गया करंथस के नाम पर, और पहला करंथियों उसका 15वां बाब और उसकी 26वीं आयत। पहला करंथियों उसका 15वां बाब और उसकी 26वीं आयत में कुछ यूँ मरकूम है, सबसे पिछला दुश्मन जो नेस्त किया जाएगा वो मौत है। सबसे पिछला दुश्मन जो नेस्त किया जाएगा वो मौत है। कलाम खुदा का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत का सबब हो। खुदा का शुक्र हो, आमीन। अजीज़ों, कलाम खुदा में आया है कि बाइबल मुकद्दस में सबसे पिछला यानी पुराना दुश्मन जो है वो नेस्त किया जाएगा, और वो क्या है? मौत है। जिंदा खुदा अपने लोगों पर से इस मौत के खौफ को ख़त्म करेगा। याद रखिएगा, इंसान किसी भी चीज़ से खौफ नहीं खाता, इंसान किसी भी चीज़ से नहीं डरता। इंसान अक्ल कुल है। अक्ल कुल से मुराद इस ज़मीन के ऊपर इंजीनियरिंग, साइंस, मेडिकल, बायोलॉजी, फिज़िक्स सब कुछ खुदा ने इंसान को दिया है। उस हिसाब से इंसान जो है वो एक ही चीज़ पर काबू नहीं कर पाया, कायनात में हर एक चीज़ पर वो काबू कर सकता है। जानवरों में, चौपाहों में आप देखें जो बाइबल मुकद्दस में, और दुनिया के अंदर सबसे बड़ा जानवर है, आबी जानवर, वो है ब्लू व्हेल। आज उनकी फ़िशिंग की जाती है, उनका शिकार किया जाता है, लोग उनसे नहीं डरते। शेर को देखें, शेर का शिकार किया जाता है, उन्हें बंदे बनाकर उनसे सर्कस करवाया जाता है। लोग शेर से नहीं डरते, गैंडों से, हाथियों से, और जंग लड़ने से नहीं लड़ते, एक दूसरे से, अपने आप से नहीं लड़ते, हवाई जंगें लड़ते हैं, चांद पे जाने से नहीं डरते, सूरज की कैलकुलेशन से नहीं डरते, जहाँ लावा फुटता है उसके आसपास जाकर ये तस्वीरात बनाते हैं। और ऐसी कई चीज़ें हैं कायनात में जिसमें किसी इंसान को कहा जाए ये करो तो वो डर के कपकपाना शुरू हो जाए। लेकिन आज इंसान को खुदा ने ऐसी कुदरत दी है कि वो इन सब का सामना भी करता है और इन सब पर काबिज़ भी आता है, क्योंकि याद रखेगा ये इख्तियार, गालिब आने का इख्तियार खुदा ने बाप आदम को बागे अदन में दिया था कि ये सब तेरे मोहताज होंगे, ये सब तेरे मातहत होंगे, तो इन पर हुक्म चलाएगा। अजीज़ों, इस वजह से इंसान जो किसी चीज़ से नहीं डरता है तो सिर्फ एक ही चीज़ से डरता है, वो खुदा भी नहीं है। और बड़ी अफसोस की बात है कि हमारे 100 में से, अगर आप पूरी दुनिया में हिसाब लगाते हैं तो 100 में से गालिबन 5-6% लोग होंगे जो खुदा से डरते हैं। खुदा से डरने का मतलब है जो उसने कहा है वो करते हैं। ये है छोटी सी डिटेल या
डेफिनेशन डर की। डरने का मतलब ये नहीं डर के आप कहीं झुक जाएं। डरने का मतलब ये है कि अगर आपके किसी अजीज़ व अक़ारिब ने आपसे कहा कि आप ये काम कर लो, तो आप वो कर लेते हो, तो इसका मतलब है आपके दिल में उसकी इज़्ज़त है, उसका डर है, आप उसका खौफ रखते हैं और उसका कहना मानते हैं, आप उसके ताबे हैं। तो अजीज़ो, इंसान अगर डरता है नहायत ही, तो वो है मौत। मौत एक ऐसी वाहिद चीज़ है जो इंसान इस पर काबू नहीं कर पाया, ना कर पाया था, ना कर पाया है और ना ही इन फ्यूचर कर पाएगा। बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, बहुत सारी लाशों को संभाल के रखा जाता है कि शायद फिर कभी आ जाएं। पुराने ज़माने में भी अलाइश को संभाला जाता था। आज भी फ़िरौन की देखें, जब डेथ होती थी तो रामसेस के साथ साथ उसके तमाम काम करने वाले लौंडे लौंडियाँ और जानवरों और सोने चांदी को भी दफन कर दिया जाता था, जिंदों को ही, कि जब ये ज़िंदा होगा तो उसके लिए ये सारा कुछ मुहैया हो, परेशानी ना हो हमारे रामसेस को, हमारे फ़िरौन बादशाह को। तो अजीज़ों, याद रखिएगा, आज भी ऐसा होता है। आप देखते हैं शीशे के ग्लासेस में किन मुक़द्दसीन की सो-कॉल्ड उनके मुताबिक लाशें रखी जाती हैं, बर्फ़ में जमाई जाती हैं, और इन फ्यूचर भी ये काम चलते रहेंगे। मौत एक वाहिद चीज़ है जिस पर इंसान काबू नहीं कर पाया। बड़े बड़े साइंसदान काबू नहीं कर पाए। हाकिम जो कुल हैं वो भी इस पर काबू नहीं कर पाए। इल्म कुल जो है वो भी इस पर काबिज़, इस पर गलबा हासिल नहीं कर सके। मौत एक ऐसी चीज़ है। तो मौत का मतलब हमने लास्ट टाइम भी सीखा था कि जुदाई कहाँ, आपकी ज़मीन से आसमान तक जो गैप आ जाता है वो जुदाई कहा जाता है, या ज़मीन से पाताल तक जो गैप आ जाता है वो जुदाई कहा जाता है। तो आपका अपने रिश्तेदारों से जो जुदाई का प्रोसेस है वो मौत है, आप उनसे अलग हो जाते हैं। तो ये मौत जो है, इससे हमें छुड़ा कौन सकता है? याद रखिएगा, इस कायनात के अंदर कोई नबी, कोई पैगंबर, कोई रसूल, कोई वली, कोई बाबा, कोई भी किसी किस्म का भी रहनुमा आपको मौत से नहीं छुड़ा सकता। अगर आपको मौत से छुड़ा सकता है तो वो ज़िंदा खुदा का बेटा यसुअल मसीहा, वो ज़िंदा खुदा याहवे एलोहिम खुदा बाप, और वो ये है बाइबल मुक़द्दस, खुदा के मुंह से निकला हुआ कलाम आपको मौत से छुड़ा सकता है। ये है दोस्तों एक ऐसी रियलिटी, और ये है दुनिया का एक ऐसा सच जिसकी आपने मुनादी करनी है कि यसु पर ईमान लाओ तो तुम हमेशा की ज़िंदगी पाओगे। यही मुनादी करने के लिए आपको और मुझे पैदा किया गया है। इसी काम का प्रचार करने के लिए आपको और मुझे इस ज़मीन के ऊपर पैदा किया गया है। और अज़ीज़ों, यही प्रचार हमने पूरी दुनिया के अंदर करना है कि मौत पर फातेह जो है, जो मौत को फतह का लुक़मा बनाकर खा गया, जो कहता है मौत तेरी हैबत कहाँ रही, कब्र तेरा डंक कहाँ रहा, जिसने मौत को अपने पांव तले कुचल दिया। और वो कहता है इस आयत मुक़द्दसा में, जो मरकज़ी आयत हमने पढ़ी, कि वो पिछला दुश्मन जो सबसे बड़ा और सबसे ख़तरनाक है, उसको भी वो हराएगा, और मुकाशफा में लिखा है कि उसे दोज़ख में भी डालेगा। तो याद रखिएगा, ज़िंदगी, बल्कि हमेशा की ज़िंदगी, बल्कि कसरत की ज़िंदगी ज़िंदा खुदा यसुअल मसीहा के पास है। आइए अपने घुटने टेकिए और यस्सू को कबूल कीजिए। जो वो कहता है वो करें, आप हमेशा की ज़िंदगी पाएंगे। जान देने तक वफादार रहे तो मैं तुझे हमेशा की ज़िंदगी का ताज दूंगा। हालेलुया। तो चीज़ों बढ़ते हैं हम एक बार फिर से टू दी पॉइंट कि बाइबल मुक़द्दस में टोटल कितनी मौतों से लोग आज़ाद हुए और मरकर ज़िंदा हुए। पूरी बाइबल का जायज़ा लेंगे, पैदाइश से मुकाशफा तक टोटल ये कितने लोग हैं, कौन कौन से इनको मौत आई, कैसे कैसे ये आज़ाद हुए, किसके वसीला से आज़ाद हुए, और किस किस ने इसको आज़ाद किया। हालेलुया। इस सब को शुरू करेंगे और सबसे पहले हम देखेंगे सलातीन की किताब, पहला सलातीन उसका 17वां बाब 17 चैप्टर, 1 किंग्स 17 चैप्टर 15 to 24 वर्स। हम 15 to 24 वर्स यानी 15 से और 24 आयत तक पढ़ेंगे। और अब हम देखेंगे सबसे पहला मुर्दा कौन सा ज़िंदा हुआ और किस खुदा के सूरमा ने इसको ज़िंदा किया। खुदा के रूह के वसीला से किस में इतनी कुदरत थी जिसने उसको ज़िंदा किया। तो आइए शुरू करते हैं। सो इस तबाक में कुछ ह्यूमर है। सो उसने जाकर एलिया के कहने के मुताबिक किया, और ये और वो और उसका कुंबा बहुत
دنوں تک کھاتے رہے۔ آپ جانتے ہیں عزیزوں کہ یہ سارپت کی بیوہ کا سلسلہ ہے، ان کے پاس ایک مٹھی آٹا اور کپی میں تھوڑا سا تیل ہے۔ آپ اس پورے پیسج کو پڑھیے گا 17ویں باب کو، آپ کو اور زیادہ برکت ملے گی، اور یہ آپ کے لیے ہوم ورک بھی ہے۔ آگے لکھا ہے عزیزوں، اور خداوند کے کلام کے مطابق جو اس نے ایلیا کی معرفت فرمایا تھا، نہ تو آٹے کا مٹکا خالی ہوا اور نہ تیل کی کپی میں کمی ہوئی۔ ان باتوں کے بعد اس عورت کا بیٹا جو اس کے گھر کی مالک تھی بیمار پڑا، اور اس کی بیماری ایسی سخت ہو گئی کہ اس میں دم باقی نہ رہا، یعنی کہ وہ بچہ جو ہے مر گیا، اس میں دم باقی نہ رہا۔ سو وہ ایلیا سے کہنے لگی، اے مرد خدا، مجھے تجھ سے کیا کام؟ تو میرے پاس آیا ہے کہ میرے گناہ یاد دلائے اور میرے بیٹے کو مار دے۔ اس نے اس سے کہا، اپنا بیٹا مجھ کو دے، اور وہ اسے اس کی گود سے لے کر اس کو بالا خانہ پر جہاں وہ رہتا تھا لے گیا اور اپنے پلنگ پر لٹایا، اور اس نے خداوند سے فریاد کی اور کہا کہ اے خداوند میرے خدا، کیا تو نے اس بیوہ پر بھی جس کے ہاں میں ٹکا ہوا ہوں اس کے بیٹے کو مار ڈالنے کی بلا نازل کی؟ اور اس نے اپنے آپ کو 3 بار، یہ عزیزوں غور سے سنیے گا، اس نے اپنے آپ کو 3 بار اس لڑکے پر پسار کر خداوند سے فریاد کی اور کہا کہ اے خداوند خدا، میں تیری منت کرتا ہوں کہ تو اس لڑکے کی جان اس میں پھر آ جائے۔ اور خداوند نے ایلیا سے فریاد، اور خداوند نے ایلیا کی فریاد سنی، اور لڑکے کی جان اس میں پھر آ گئی اور وہ جی اٹھا۔ ہاللیلویا۔ تب ایلیا اس لڑکے کو اٹھا کر بالا خانہ پر سے نیچے گھر کے اندر لے گیا اور اسے اس کی ماں کے سپرد کیا، اور ایلیا نے کہا، دیکھ تیرا بیٹا جیتا ہے۔ تب اس عورت نے ایلیا سے کہا، اب میں جان گئی کہ تو مرد خدا ہے، اور خداوند کا جو کلام تیرے منہ میں ہے وہ حق ہے۔ ہاللیلویا، جے یسوع دی، ہر شے یسوع دی۔ عزیزو یاد رکھیے گا، یہ پہلا مردہ تھا جو زندہ خدا کے سورما نے زندہ کیا، زندہ کیا خدا روح القدس کے وسیلہ سے۔ لیکن اس میں 2 چیزیں نوٹ کرنے والی۔ ایک تو یہ لفظ بالا خانہ، یہ کیا ہے؟ بالا خانہ کا مطلب ہے عزیزو، بالا کا مطلب ہے اوپر، عربی زبان کا لفظ ہے بالا کا مطلب ہے اوپر، اور خانہ کا مطلب ہے کمرے کو کہتے ہیں، یعنی اوپر کا کمرہ یا اوپر کی منزل یا اوپر کوئی رہتا ہے۔ اور اس کو جب مسیح ٹرمنالوجی میں استعمال کرتے ہیں تو اس کی بناوٹ کچھ یوں ہو جاتی ہے کہ اوپر کا الگ سے کمرہ، اوپر کا ایک ایسا کمرہ جو سیپریٹ ہے، اوپر کا ایک ایسا کمرہ جو خدا کو دیا ہو، اوپر کا ایک ایسا کمرہ جو علیحدہ کیا ہو۔ آپ ضروری نہیں کہ آپ اپنے گھر کا ایک اوپر کا ہی کمرہ خدا کو دیں، آپ نیچے کا بھی دے سکتے ہیں، آپ نے سامنے کا بھی دے سکتے ہیں، آپ پورا گھر بھی دے سکتے ہیں، آپ اپنے گھر میں بھی عبادت کر سکتے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں یہ گھروں سے عبادت کر دینے تھے مخصوص نہیں۔ ابے بھائی، کون سی زندگی میں رہتے ہو؟ کس جہاں پر رہتے ہو؟ یہ سارپت کی بیوہ کی گھر کے اندر ہی زندہ خدا مردے زندہ کر رہا ہے۔ تو یاد رکھیے گا، جہاں خدا کا کلام کھل جاتا ہے وہ جگہ ویسے ہی مخصوص ہو جاتی ہے۔ ہاللیلویا۔ تو دوسرا جو ٹاپک پوائنٹ جو ہے وہ نوٹ کرنے والا ہے وہ یہ ہے کہ مقدس ایلیا اس بچے کے اوپر جب وہ مردہ تھا 3 بار اس لڑکے پر پسار کر۔ اب پسار کا مطلب کیا ہے؟ پسار کا مطلب ہے پھیل جانا، پھیلانا کسی چیز کو، یعنی مقدس ایلیا اس لڑکے کو لٹاتا ہے اور اس پر پھیل جاتا ہے۔ پھیل کیسے جاتا ہے؟ آپ آگے والے دوسرے سلاطین میں دیکھیں گے۔ پھیلنے کا مطلب کیا ہے؟ یعنی ہاتھوں پر ہاتھ رکھ لینا، منہ پر منہ رکھ لینا، ناک پر ناک رکھ لینا، آنکھ پر آنکھ رکھ لینا، بازو پر بازو رکھ لینا، یعنی مردہ بچہ ایسا لیٹا ہے آپ بالکل اس کو اوپر لیٹ گئے ہو، اور 3 بار یہ کیا، پھر جان میں جان آئی۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا کیا معنی نکلتا ہے؟ اس بات کا کنکلوژن کیا ہے؟ بھائی یہ کون سا طریقہ ہے مردہ زندہ کرنے کا؟ تو عزیزو اس چیز کو ہم اینڈ میں دیکھیں گے، کیونکہ اس کا ذکر آپ کو آخر میں بھی ملے گا۔ سو اسٹے ٹیون وتھ می، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ پہلا مردہ زندہ ہوا، پہلا سلاطین۔ دوسرا مردہ دیکھتے ہیں، آپ میرے ساتھ رہیے گا۔ دوسرا سلاطین اس کا 4واں باب، اور اس کنفیوژن کو ہم ضرور کلیئر کریں گے کہ جو خداوند نے ہمارے
وسیلہ سے آپ تک پہنچائی کہ یہ کیسا طریقہ ہے کہ کسی بچے کے اوپر پسار جانا ہے، اس کے اوپر لیٹ جانا، منہ پر منہ آ جائے، ہاتھ پر ہاتھ آ جائے تو تب وہ زندہ ہوتا ہے۔ تو میرے ساتھ دیکھیے دوسرا سلاطین اس کا چوتھا باب، دوسرا سلاطین اس کا چوتھا باب اور اس کی 32ویں سے 37ویں آیت۔ اس کی 32ویں سے 37ویں آیت میں کچھ یوں مضمون ہے عزیزو، غور سے سنیے گا اس استباق کو، یہ بھی آپ کے لیے بہت مفید ہے اور آپ کے لیے بہت بابرکت بھی ہے۔ تو یہاں پر کچھ یوں لکھا ہے، جب علیشا کے گھر میں، یہ آپ کو میں ذکر بتائے دیتا ہوں، یہ دونوں استاد اور شاگرد ہیں، مقدس علیشا اور مقدس ایلیا۔ مقدس ایلیا استاد اور مقدس علیشا ان کے شاگرد۔ اب پہلے تو استاد نے معجزہ کیا، اب آتی ہے شاگرد کی باری۔ تو شاگرد کے بارے میں 32ویں آیت میں لکھا ہے، جب علیشا اس گھر میں آیا تو دیکھو وہ لڑکا مرا ہوا اس کے پلنگ پر پڑا تھا۔ یہ شونیمی عورت کا ذکر ہے، اور یاد رکھیے گا یہ شونیمی عورت ایسی تھی جب اس کا بیٹا ایک تو ہوا کئی عرصے کے بعد، کیونکہ ان کے ہسبینڈ جو تھے وہ عمر رسیدہ تھے۔ عزیزو یاد رکھیے گا یہ شونیمی عورت کا ایک ہی بیٹا پیدا ہوا، کئی عرصے کے بعد، کئی منتوں کے بعد وہ مر گیا۔ تو یہ روئی نہیں، انہیں پٹیا نہیں، انہیں کیتا کی۔ میں آپ کو کبھی الگ سے ٹاپک میں بتاؤں گا اس کی کیا دلیری تھی، اس کی کیا قدرت تھی، اور خدا نے اس کو کیسا اپنا سورما بنایا۔ اس شونیمی عورت کو، مالدار عورت تھی، اس نے بھی بالا خانہ دیا ہوا تھا مقدس علیشا کو، تو یہ ان کے گھر پر رہتے تھے، اور ایسا زبردست یہ خدا کی سورما تھی شونیمی عورت۔ تو ان کا بچہ جب مر جاتا ہے تو وہ بچے کو پلنگ پر لے جاتی ہے، مقدس علیشا کے وہ پلنگ پر لیٹا ہوتا ہے، اور آگے 33ویں آیت میں لکھا ہے، سو وہ اکیلا اندر گیا اور دروازہ بند کر کے خداوند سے دعا کی اور اوپر چڑھ کر اس بچے پر لیٹ گیا۔ آپ نے دیکھا کہ پہلے مقدس ایلیا نے بھی یہ کام کیا، اب مقدس علیشا یہ کام کر رہے ہیں۔ بچے کے اوپر لیٹ گیا اور اس کے منہ پر اپنا منہ اور اس کی آنکھ پر اپنی آنکھ اور اس کے ہاتھوں پر اپنے ہاتھ رکھ لیے اور اس کے اوپر پسر گیا مطلب اپنے آپ کو پھیلا دیا، منہ کے اوپر منہ رکھ لیا، آنکھ کے اوپر آنکھ اور ہاتھ کے اوپر ہاتھ۔ اور آگے لکھا ہے، تب اس بچے کا جسم گرم ہونے لگا، پھر وہ اٹھ کر اس کے گھر میں ایک بار ٹہلا اور اوپر چڑھ کر اس کے بچے کے اوپر پسر گیا، اور وہ بچہ 7 بار چھینکا اور بچے نے آنکھیں کھول دیں۔ تب اس نے جہازی، یہ جہازی آگے علیشا کا شاگرد تھا، یہ بہت ہی فراڈ تھا، کرپٹ انسان تھا، جہازی کو بلا کر کہا اس شونیمی عورت کو بلا لے۔ سو اس نے اسے بلایا، اور جب وہ اس کے پاس آئی تو اس نے اس سے کہا اپنے بیٹے کو اٹھا لے۔ تب وہ اندر جا کر اس کے قدموں میں گری اور زمین پر سرنگوں ہو گئی، پھر اپنے بیٹے کو اٹھا کر باہر چلی گئی۔ ہاللیلویا، جے یسوع۔ کیسے کیسے زندہ خدا کے لوگ ہیں عزیزوں، جو مردہ زندہ کرنے کی قدرت رکھتے ہیں۔ اور یہاں پر ہم نے پھر ٹو دی پوائنٹ وہ بات نوٹ کی کہ کیسے نبی اپنے آپ کو ایک مردہ کے اوپر پسارتا ہے، پھیلاتا ہے، اپنے جسم کو اس کے اوپر رکھتا ہے، منہ کے اوپر منہ رکھتا ہے، آنکھ کے اوپر آنکھ رکھتا ہے، یعنی جیسے وہ پوزیشن میں پڑا اس کے اوپر بالکل اسی پوزیشن میں اس کے اوپر لیٹ جاتا ہے۔ تو اس کا مطلب کیا ہے، میں نے آپ سے کہا میں آپ کو اینڈ میں بتاؤں گا، تو یہ بڑی ایک انٹرسٹڈ بات ہے۔ اور آگے دیکھتے ہیں، یہ آپ کے سامنے ہو گئے 2 مدعے، یہ ہو گئے 2 مدعے۔ اب تیسرا دیکھتے ہیں اسی دوسرے سلاطین میں 13واں باب اور اس کی 20ویں سے 21ویں آیت۔ دوسرا سلاطین اس کا 13واں باب اور اس کی 20ویں سے 21ویں آیت میں کچھ یوں مضمون ہے۔ اور عزیزو یہ جو معجزہ ہے یہ آپ کو اس کائنات میں اور کہیں نہیں ملے گا، ایون آپ کو اس بائبل مقدس میں کہیں نہیں ملے گا۔ اس سے بڑے بڑے معجزے مل سکتے ہیں، لیکن یہ خود اپنے آپ میں ایک بہت بڑا معجزہ ہے۔ معجزہ کسے کہتے ہیں؟ معجزہ وہ جو انسانی عقل سے، انسانی ہاتھوں سے، انسانی قوت سے، انسانی سوچ سے، انسانی قدرت سے، انسانی طاقت سے باہر کی بات ہو، مطلب باہر بالکل آؤٹ ہو، تو اسے کہتے ہیں معجزہ۔ جو انسان کے بس میں ہی نہ ہو، جو انسان کے بس میں چیز نہ ہو، اسے معجزہ کہتے ہیں۔ تو اس معجزے کو سنیے گا، 13واں باب اس کی 20ویں سے 21ویں آیت، دوسرا سلاطین۔ اور علیشا نے وفات پائی، مقدس علیشا فوت ہو گئے، اور علیشا نے وفات پائی، اور انہوں نے اسے دفن کیا
اور نئے سال کے شروع میں مواب کے جتھے ملک میں گھس آئے، اور ایسا ہوا کہ جب وہ ایک آدمی کو دفن کر رہے تھے تو اس کو ایک جتھا نظر آیا، سو انہوں نے اس شخص کو الیشا کی قبر میں ڈال دیا، اور وہ شخص الیشا کی ہڈیوں سے ٹکراتے ہی جی اٹھا اور اپنے پاؤں پر کھڑا ہو گیا۔ ہاللیلویہ۔ عزیزو، اس معجزے کا ذکر تو میں اکثر کلام خدا میں بھی کرتا ہوں کہ بائبل مقدس میں یہ ہے زندہ خدا کے لوگ۔ آپ کے اندر خدا کا کلام جب گھس جائے گا تو یاد رکھے گا اس کو کائنات کی کوئی طاقت نہیں نکال سکتی۔ آپ کے اندر جب خدا کا کلام گھس جائے گا تو وہ آپ کی روح کے اندر جائے گا۔ آپ کے اندر جب خدا کا کلام گھس جائے گا وہ آپ کے بلڈ کے اندر جائے گا۔ آپ کے اندر جب خدا کا کلام گھس جائے گا وہ آپ کے دماغ کے اندر جائے گا۔ آپ کے اندر جب خدا کا کلام چلا جائے گا تو وہ آپ کے دل کو کنٹرول کرے گا۔ آپ کے اندر جب خدا کا کلام جائے گا تو یاد رکھے گا وہ آپ کی پوری باڈی کو کنٹرول کرے گا۔ آپ کے اندر جب خدا کا کلام جائے گا تو آپ کو بند گودے میں سے ہو کر گزر جائے گا۔ زندہ خدا کا کلام جب ہڈیوں میں آتا ہے، زندہ خدا کا کلام جب گودے میں آتا ہے، زندہ خدا کا کلام بند گودے سے ہو کر گزر جاتا ہے۔ یہ زندہ خدا کے کلام کی دو دھاری تلوار کی ایسی قدرت ہے۔ اور عزیزو یاد رکھیے گا، جب اس کی ہڈیوں سے وہ غیر قوم کا بندہ، وہ غیر قوم کا فوجی، وہ بے اعتقاد، وہ نامختون انسان، وہ مواب کا جو بتوں کو پوجتا ہے، جو غیر اقوام سے تھا، جو بے ایمان تھا، وہ مر گیا اور اسے کھڈے میں پھینکا گیا اور مقدس الیشا کی ہڈیوں کے ساتھ لگتا ہے۔ تو یاد رکھے گا یہ بائبل مقدس، یہ خدا کے منہ کا کلام، یہ خدا کے منہ کا کلمہ، یہ یسوع المسیح، یہ خدا روح القدس، یہ خدا باپ جو بائبل مقدس کی شکل میں ہمارے پاس ہے، جب آپ اس کو اپنے اندر لیتے ہیں تو یہ خدا کا کلام آپ کے ڈی این اے کو بدلتا ہے، یہ خدا کا کلام آپ کی نسل کو بدلتا ہے، یہ خدا کا کلام آپ کی روح کو بدلتا ہے، یہ خدا کا کلام آپ کے خون کو بدلتا ہے، یہ خدا کا کلام آپ کے جسم کو بدلتا ہے، یہ خدا کا کلام آپ کی ہڈیوں کے اندر کیلشیم کی جگہ بھرا جاتا ہے۔ تو یاد رکھے گا اگر غیر قوم والا مردہ آپ کے مرنے کے بعد آپ کی ہڈیوں کو بھی لگ جائے تو اس کلام کے وسیلہ سے وہ مردہ زندہ ہو جاتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ آپ نے سنا ہے ایسا معجزہ اپنی زندگی میں کہیں پہ؟ یہ زندہ خدا کے لوگوں کی بات ہے، یہ زندہ خدا کے منہ کے کلام کی بات ہے، یہ زندہ خدا کے منہ کے کلمے کی بات ہے، اور یہ کائنات کے بڑے معجزوں میں سے ایک بڑا معجزہ۔ ہاللیلویہ۔ کلام کو ہاتھوں پہ لیجئے، اپنے دل میں اتاریے، اپنی نسل میں اتاریے، آپ کانفیڈینشلی، آپ بالکل 100% شور ہوں گے کہ آپ مر بھی جائیں تو ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ یہ ہے خدا کا وعدہ، خدا کی قدرت جو موت پر فاتح ہے، جو موت پر کیا ہے؟ فاتح ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو عزیزو، پرانے عہد نامہ میں جو مردے زندہ ہوئے وہ یہ تین ہیں۔ مقدس الیشا نے 2 مردے زندہ کیے، مقدس ایلیا نے 1۔ اب مقدس ایلیا نے 1 اور الیشا نے کیوں؟ یاد رکھیے گا انہوں نے ڈیول بلیسنگ مانگی تھی۔ خداوند مجھے ڈبل برکت چاہیے، مجھے روح کا دگنا چاہیے، مجھے روح کا دگنا مسا چاہیے۔ تیرا مطلب ہے نہیں کہ جب روح کا دگنا مسا مل گیا تو پریشانیاں کٹ، پریشانی بھی پھر ڈبل ہوئی، محنتیں بھی پھر ڈبل ہوئی، تکلیفیں بھی پھر ڈبل ہوئی، اپنے آپ کی قربانیاں بھی پھر ڈبل دی۔ عزیزو یاد رکھیے گا یہ ساری چیزیں ایسی تھی کہ زندہ خدا کے لوگوں نے اپنے آپ کو مارا۔ اپنے آپ کو مطلب مارنے کا یہ ہے اپنی خواہشوں کو ترک کیا، اپنی خواہشوں کو ترک کیا اور پھر محنتیں بھی ڈبل کی۔ تو خدا نے کہا ٹھیک ہے میں تجھے روح کا ڈبل مسا دیتا ہوں۔ تو یاد رکھے گا اس کا مطلب یہ تھا کہ تو ڈبل سب کچھ حاصل کرے گا، ایون تو معجزات بھی ڈبل بھی کرے گا، معجزات بھی ڈبل ہی کرے گا۔ آپ دیکھتے ہیں مقدس ایلیا نے 16 معجزے کیے، آپ بائبل مقدس میں پڑھ سکتے ہیں۔ مقدس الیشا نے 32 معجزے کیے۔ مقدس ایلیا نے اگر 1 مردہ زندہ کیا تو مقدس الیشا کی وجہ سے 2 مردے زندہ ہوئے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس چیزوں کا بائبل میں ذکر ہے۔ کاش انج دی ضرورت انج دے شاگرد اج بھی اس دنیا چوں کہ جڑا میرے استاد نو، میرے وڈے نو، میرے پاسبان نو خدا نگہبان نو تو دتا ہے، مینوں اورا ڈبل دے۔ مانگدے تے ہے نے ڈبل دے، مینوں معجزے بھی کرن دی قدرت دے، مینوں معجزے بھی کرن دی قدرت دے، مینوں شفا کرن دی بھی قدرت دے، مینوں شفا کرن دی بھی قدرت دے، مینوں عجیب کام کرن دی بھی قدرت دے، میں لنگڑیاں نو چلاواں، میں انیاں نو وکھاواں، میں گونگیاں نو بلواواں۔ یہ بہت مانگتے ہیں، لیکن جب آتی نا بات قربانی کی کہ یہ کام جنہوں نے کیا انہوں نے قربانیاں کیا دی وہ بھی تو دو، اس طرف نہیں پھر آتے، وہ کہتے نہیں نہیں
नहीं। हमें पब्लिसिटी चाहिए, हमें रोकड़ा चाहिए, हमें शोहरत चाहिए, हमें बैंगलोस चाहिए, हमें गाड़ियाँ चाहिए। नहीं, वो तो बेचारे फिरते रहते हैं, उन्होंने तो अपने घर बाहर बेच दिए इंजील की मुनादी के लिए। ये हम में और उनमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। क्यों? क्योंकि असी शॉर्टकट चाहते हैं, असी हर 2 नंबर काम चाहते हैं, लेकिन असी इनू पढ़ के अपने दिल च लेना नहीं चाहते, असी बाइबल नू पढ़ के अपने दिल च लेना नहीं चाहते। बाकी हम दुनिया के सारे अजीब काम करना चाहते हैं। और याद रखिएगा, जहाँ पर कहा जाता है ना, पैम्फलेट लगे होते हैं शिफाया इबादत या मौजज़ाती इबादत, तो आप देखिएगा वहाँ पर हजूम भी बहुत ज़्यादा होते हैं। और जहाँ पर लिखा होगा ना तालीमी इबादत, वहाँ कोई नहीं जाता। तो जब ये शिफाया इबादत और मौजज़ात की इबादत होती तो गैर कौम वाले देख के पता क्या कहते हैं, यार ये मसीह जो हैं पाकिस्तान में इतने बीमार हैं, वो लिखा मौजज़ाती और शिफाया इबादत, और ये देखो इतनी पब्लिक, ये सारे बीमार इकट्ठे हुए हैं। क्या बीमारी है? बाइबल मुकद्दस पढ़ें, मुकद्दसीन को बीमारी नहीं थी, लेकिन पैदाइश से मुकाशफत कोई ऐसा मुकद्दस नहीं जिन्हें क्या होए मैनू बीमारी तो निजात दिवाई, कहते खुदावन मेरे वसीले ना ये बीमारी डाल, या कहते मैनू छड्ड इन्हां नूं फड़ लै, सानू भावें छड्ड दे, साडा भावें ना किताबें हाचों कट दे, इन्हां नूं बचा लै। तो हमारी सोच ही उल्टी है, हम पता नहीं किस सोच के मालिक हैं। खैर, ये 3 मौजज़ात, 3 मुर्दे ज़िंदा हुए पुराने अहदनामा से। तो आप मेरे साथ अब देखते हैं कि नए अहदनामा में कितने मुर्दे ज़िंदे हुए। तो आइए मेरे साथ देखें मुक़द्दस मरकज़ की मुआरफत लिखी गई यीशु मसीह की इंजील, उसका 5वां बाब। अब हम आ जाते हैं अपने और आपके ज़िंदा खुदा, जो पूरी कायनात का ज़िंदा खुदा है, यीशु अल मसीहा, जो कलाम मुजस्सम हुआ, जो कलमा मुजस्सम हुआ, जो खुदा तजस्सुम होके जिस्म लेकर इस ज़मीन पर आया। हालेलुया। मरकज़ की इंजील उसका 5वां बाब और उसकी 38वीं से 43वीं आयत में अजीज़ों सुनिएगा क्या मरकूम है, और मैं आपके सामने इस आयत को पढ़े देता हूँ। और वो इबादत खाना के सरदार के घर में आए, और उसने देखा कि हुल्लड़ हो रहा है और लोग बहुत रो पीट रहे हैं, और अंदर जाकर उसने कहा, तुम क्यों गुल मचाते हो और रोते हो? लड़की मरी नहीं बल्कि सोती है। हालेलुया। अजीज़ों, जानते हैं आप, ये यायर की बेटी का जिक्र है जो 12 साल की थी। और मैं आपको एक जनरल नॉलेज की बात बताता चलूँ, ये रास्ते में जाते जाते एक 12 साल की हमारी बहन, हमारी माँ, जिसको खून जारी था, उसको शिफा हुई, और जैसे ही फ़ौरन घर गया तो एक मुर्दे को ज़िंदा किया। इन दोनों को आपस में क्या लिंक है? ये एक ही सिनेरियो में 2 मौजज़े कैसे हुए, इस पर भी बात करेंगे कभी खुदावंद ने चाहा तो आगे दोस्तों आप देखते हैं 39वीं आयत में, जब हमने देखा कि वो कहते हैं कि मरी नहीं बल्कि सोती है, 40वीं आयत में लिखा है, और उसने और उस पर हंसने लगे, वो उस पर हंसने लगे। लोगों ने जब सुना कि यार वो अंदर मर गई है, हम तो रो रहे हैं, पिट रहे हैं, जिन्होंने पंजाबी च कहते हैं, तो यीशु मसीह कहते हैं क्यों हुल्लड़ मचा रहे हो, क्यों रो पीट रहे हो, लड़की मरी नहीं बल्कि सो रही है। तो लोग हंसना शुरू हो गए, तमस्करा उड़ाना शुरू हो गए, तमस्करा उड़ाना शुरू हो गए। कैसे? जैसे बाप नूह कहता था यार तौबा कर लो, कश्ती में आ जाओ, बारिश आने वाली है, तो जैसे उसके तमस्करे उड़ाते। और आगे लिखा है, लेकिन वो सबको निकाल कर लड़की के माँ बाप अपने साथियों को लेकर जहाँ लड़की पड़ी थी अंदर गया, और लड़की का हाथ पकड़कर उससे कहा, तेलतकुमी, यानी कि अपनी ज़ुबान के अंदर। खुदावंद यीशु मसीह यूनानी ज़ुबान में ये लफ्ज़ कह रहे थे। अक्सर यूनानी ज़ुबान के वो लफ्ज़ बाइबल मुक़द्दस में लिखे हुए हैं। जैसे आप देखते हैं लमा लमा शवात सलीब के ऊपर कहा जाता है। जैसे आप देखते हैं वो सामरी औरत यूहन्ना 4 बाब में जिसका जिक्र है, वो कहती है मुझे लगता है तू ख्रिस्तुस है, यानी जो आने वाला था मसीह तू है। तो इसी तरह वो कहते हैं तलातकुमी, और इसका मतलब है, जिसका तर्जुमा है, ऐ लड़की मैं तुझसे कहता हूँ उठ। वो लड़की फिल फौर उठकर चलने फिरने लगी, क्योंकि वो 12 बरस की थी। इस पर लोग बहुत ही हैरान हुए। फिर उसने उनको ताकीद से हुक्म दिया कि कोई ना जाने, और फरमाया कि लड़की को कुछ खाने को दिया जाए। हालेलुया। अजीज़ों, याद रखिएगा, ये ज़िंदा खुदा का, यीशु अल मसीहा का
मुआज़ा जिसमें उन्होंने मुर्दे को ज़िंदा किया। यीशु अल मसीहा की एक ऐसी शख्सियत थी इस कायनात के अंदर, इन्होंने इस कायनात में इतने मुर्दा ज़िंदा किए कि आप सोच भी नहीं सकते, आपकी मेरी सोच से बाहर है। बाइबल मुक़द्दस में तो टोटल तहरीरी तौर पर 3 है, और 2 या 3 गवाह होने का मतलब है कि आपकी और मेरी रजामंदी, आप और मैं यकीन कर लेंगे हाँ जी यही था, खुदावंद खुदा। अगर ये सारे काम लिखते हैं ना, यीशु मसीह चलते फिरते खुद एक मौजों की मशीन, आप समझ लें, मौजे उनके अंदर से जारी होते थे, शिफाएं उनके अंदर से जारी होती थी, वो सब कुछ करते थे। आप सेकंडों में, अगर 12 घंटे वो दिन में मुनादी करते थे तो हर सेकंड में एक एक मौजा, एक एक कुदरत, एक एक शिफा होती थी। सेकंडों के अंदर आप गिन नहीं सकते, आप कायनात की किसी किताब में लिख नहीं सकते। कैसे, क्यों? आप मेरे साथ देख सकते हैं यूहन्ना की इंजील उसका 21वां बाब आखिरी बाब है, और उसकी 25वीं आखिरी आयत में लिखा है, और भी बहुत से काम हैं जो यीशु ने किए, अगर वो जुदा जुदा लिखे जाते तो मैं समझता हूँ कि जो किताबें लिखी जाती उनके लिए दुनिया में गुंजाइश ना होती। हालेलुया। ये है जिंदा खुदा, तजस्सुम होकर, मुजस्सम होकर, जिस्म लेकर इस धरती पर, इस ज़मीन पर आया, और इसने आकर शिफा और मौजों की आज़ादी की बौछार कर दी, आज़ादी की बौछार कर दी, क्योंकि आज़ाद करने वाला एक ही है, और वो ज़िंदा खुदावंद खुदा है, जो कायनात का मसीह है, जो कायनात का मसीहा है, जो कायनात को बचाने वाला है। हालेलुया। पुराने अहदनामा में हमने देखा, एक मुकद्दस एलिया ने मुर्दा ज़िंदा किया, 2 मुकद्दस अलीशा नबी के वसीला से ज़िंदा हुए मुर्दे, यानी टोटल 3। नए अहदनामा में सबसे पहले मुकद्दस मरकज़ की इंजील में यीशु मसीह ने पहला मुआज़ा किया, मुर्दा ज़िंदा किया, टोटल हो गए 4। नए अहदनामा में पहला, और नए अहदनामा का दूसरा मुर्दा जब आप देखते हैं ज़िंदा होते हुए, तो मेरे साथ देखिए लूका की इंजील उसका 7वां बाब और उसकी 11वीं से 17वीं आयत। लूका की इंजील उसका 7वां बाब और उसकी 11वीं से 17वीं यानी 17वीं आयत में ये नाइन शहर का वाक़या है, जहाँ एक बेवा का बेटा फौत हो जाता है। तो मेरे साथ सुनिए। थोड़े अरसे के बाद ऐसा हुआ कि वो नाइन एक शहर को गया, और उसके शहर और उसके शागिर्द और बहुत से लोग उसके हमरा थे। जब वो शहर के फाटक के नज़दीक पहुंचा तो देखो एक मुर्दा बाहर लिए जाते थे। वो अपनी माँ का इकलौता बेटा था और वो बेवा थी, और शहर के बहुतेरे लोग उसके साथ थे। उसे देखकर खुदावंद को तरस आया और उसने कहा मत रो। फिर उसने पास आकर जनाजे को छुआ और उठाने वाले खड़े हो गए, और उसने कहा ए जवान, मैं तुझसे कहता हूँ उठ। वो मुर्दा उठ कर बैठा और बोलने लगा, और उसने उसकी माँ को सौंप दिया। हालेलुया। और सब पर दहशत छा गई, और वो खुदा की तमजीद करके कहने लगे एक बड़ा नबी हम पर बरपा हुआ है, और खुदा ने अपनी उम्मत पर तवज्जो की है। और उसकी निस्बत ये खबर सारे यहूदी और तमाम गिरदोनुमा में फैल गई। हालेलुया। जय यसूदी, हर शय यसूदी। अजीज़ों, ये दूसरा मुर्दा, और हम तीसरा मुर्दा देखते हैं। यीशु मसीह का शागिर्द, यीशु मसीह का जिन्हों कहते ना बचपन दा यार, यीशु मसीह दा छोटे होंदा बचपन दा दोस्त, यीशु मसीह का बेस्ट फ्रेंड भी आप कह सकते हैं, लाजर। तीसरा कौन है? लाजर। यूहन्ना 11 बाब और उसकी 35वीं से 44वीं आयत में देखते हैं। दोस्तों, मैं कहता हूँ आप 11 बाब पूरे को पढ़िएगा, आपको मार्था, मर्था और लाजर, इन तीनों की शख्सियत के बारे में पता चलेगा। और सबसे बड़ी बात यीशु मसीहा के बारे में पता चलेगा, जो कहता है क़यामत और ज़िंदगी मैं हूँ। हालेलुया। आप ज़रूर पढ़िएगा दोस्तों, ये पूरा पैसेज आपके लिए होमवर्क है, आपके लिए बरकत भरा है, आप इससे बहुत ज़्यादा बरकत पाएंगे। तो 35वीं आयत से मैं पढ़ता हूँ, यीशु के आंसू बहने लगे। बस यहूदियों ने कहा देखो वो उसको कैसा अजीज़ था। लेकिन उनमें से बाज़ ने कहा ये शख्स जिसने अंधे की आंखें खोली इतना ना कर सका कि ये आदमी ना मरता। यीशु ने फिर अपने दिल में नहायत रंजीदा होकर कब्र पर आया। वो एक गार था और उस पर पत्थर धरा था। यीशु ने कहा पत्थर हटाओ। उस मरे हुए शख्स की बहन मर्था ने उससे कहा ऐ खुदावंद उसमें से तो अब बदबू आती है।
اس میں سے تو اب بدبو آتی ہے کیونکہ اسے 4 دن ہو گئے ہیں۔ یسوع نے اس سے کہا میں نے تجھ سے کہا نہ تھا کہ اگر تو ایمان لائے گی تو خدا کا جلال دیکھے گی۔ بس انہوں نے کہا پتھر ہٹا دیا۔ پھر انہوں نے اس پتھر کو ہٹا دیا۔ پھر یسوع نے آنکھیں اٹھا کر کہا اے باپ میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں کہ تو نے میری سن لی، اور مجھے معلوم تھا کہ تو ہمیشہ میری سنتا ہے، مگر ان لوگوں کے باعث جو آس پاس کھڑے ہیں میں نے یہ کہا تاکہ وہ ایمان لائے کہ تو ہی نے مجھے بھیجا ہے۔ اور یہ کہہ کر اس نے بلند آواز سے پکار کر کہا اے لازر نکل آ۔ جو مر گیا تھا وہ کفن کے ساتھ پاؤں بندھے ہوئے نکل آیا، اور اس کا چہرہ رومال سے لپٹا ہوا تھا۔ یسوع نے اس سے کہا اسے کھول دو، جانے دو۔ ہالےلویا۔ عزیزو یاد رکھیے گا یہاں پر 2 باتیں نوٹ کرنے والی ہیں۔ نمبر 1، خداوند نے کہا پتھر کو ہٹا دو۔ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ انسانوں کا کم انسانوں کرنے لی خدا نے کہا کہ یسوع مسیح پتھر نہیں ہٹا سکتے جو مردے زندہ کر سکتے۔ تو عزیزو یاد رکھیے گا یہ بھی بات ٹھیک ہے، لیکن خداوند کہہ رہا تھا اس پتھر کو ہٹا دو۔ کیوں؟ بے ایمانی کا پتھر جو تمہارے دل پر ہے اس کو ہٹا دو۔ آپ کی زناکاری کا پتھر جو آپ کی آنکھوں پر ہے اس کو ہٹا دو۔ آپ کے منہ کے اوپر جو بدگوئیوں کا پتھر ہے اس کو ہٹا دو۔ آپ جو اپنے ہاتھوں سے گناہ کے کام کرتے ہیں اس پتھر کو ہٹا دو۔ آپ جو پیروں میں صلح کی جوتی پہننے کے بجائے غلط رفاقتوں میں بیٹھتے ہیں اس پتھر کو ہٹا دو۔ اپنے اندر سے بت پرستی کا پتھر ہٹا دو، اپنے اندر سے جھوٹ کا پتھر ہٹا دو، اپنے اندر سے تمام بدگوئیوں کا، گناہوں کا، حرام کاریوں کا پتھر ہٹا دو، اپنے اندر سے غلط تعلیمات کا پتھر ہٹا دو، اپنے اندر سے غلط پاسبانوں کا پتھر ہٹا دو، اپنے اندر سے کفر کی تعلیمات کا پتھر ہٹا دو، اپنے اندر سے بے ایمانی کا پتھر ہٹا دو۔ اگر یہ سارے پتھر اٹھا کر سائڈ پہ کرو گے، یسوع کو قبول کرے گے، تو یسوع آپ کے وسیلہ سے بھی مردے زندہ کرے گا۔ ہالےلویا۔ یہ ہے قدرت دوستو پتھر ہٹانے کی، اور یہ ہے قدرت زندہ خدا کے مردہ زندہ کرنے کی۔ بے شک آمین سم آمین۔ ہالےلویا۔ اور عزیزو دوسری بات جو نوٹ کرنے والی ہے، توجہ فرمائیے گا، دوسری بات جو نوٹ کرنے والی ہے وہ یہ تھی کہ یسوع نے زور سے کہا لازر اٹھ کر قبر میں سے باہر آ جا۔ میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، اگر یسوع مسیح یہ نہ کہتے کہ لازر اٹھ کر قبر میں سے باہر آ جا، اگر وہ کہتے چل آ جا قبروں باہر، یا اٹھ کر قبر میں سے باہر آ جا، نام نہ لیتے تو کیا ہوتا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کائنات کے سارے مردے اٹھ کر وہاں پہ آ جاتے ہیں جن کا بھی وقت نہیں ہے۔ ایک دن خدا سب کو اٹھائے گا، اپنی ایک ہی آواز سے اٹھائے گا، ڈونٹ وری۔ لیکن اس وقت وہ زندہ خدا کے جتنے لوگ آواز سنتے، مردے سارے کے سارے اٹھ کر آ جاتے، سبھی اٹھ کر آ جاتے۔ بٹ ججمنٹ ڈے اس وقت نہیں تھا، سب اٹھ کر آ جاتے۔ اس لیے زندہ خدا نے کہا، یسوع المسیح نے کہا، خداوند خدا نے کہا، اپنے باپ سے درخواست کر کے کہی کہ لازر صرف تو آ تاکہ ان کا ایمان بڑھے۔ لازر تو آ جا، اور لازر آ جاتا ہے۔ عزیزو یاد رکھے گا اگر لازر کا نام نہ لیتا وہ تو سب مردے زندہ ہو کر اٹھ کر یسوع کے پاس آ جاتے۔ ہالےلویا۔ عزیزو یہ اناجیل اربع کے اندر جو 3 مردے زندہ ہوئے خدا یسوع المسیح کے وسیلہ سے، آپ نے خوب ان کو سیکھا۔ اب دیکھتے ہیں پرانے عہد نامہ میں 3 مردے زندہ ہوئے، انجیل اربع میں پرانے عہد نامہ میں 3 مردے زندہ ہوئے، انجیل اربع میں یسوع مسیح نے 3 مردے زندہ کیے، ٹوٹل 6 ہو گئے۔ اب 7واں مردہ دیکھتے ہیں، زندہ خدا کا کیفا چٹان، پطرس رسول کے معرفت یسوع المسیح نے پطرس رسول کے وسیلہ سے بھی مردہ زندہ کیا۔ آپ دیکھتے ہیں اعمال 9 باب اور اس کی 36ویں سے 43ویں آیت میں کچھ یوں مرقوم ہے اس استباق میں، غور سے سنیے گا دوستو۔ اور یافا میں ایک شاگرد تھا تبیتا نام جس کا ترجمہ ہرنی ہے، وہ بہت ہی نیک کام اور خیرات کیا کرتی تھی۔ انہی دنوں میں ایسا ہوا کہ وہ بیمار ہو کر مر گئی، اور اسے نہلا کر بالا خانہ میں رکھ دیا۔ نئے عہد نامہ میں آپ بالا خانہ کا ذکر سنتے ہیں، یعنی اوپر والا کمرہ جہاں عبادت کی جاتی ہے جو سیکرڈ ہوتا ہے۔
اور چونکہ لدہ یافا کے نزدیک تھا، شاگردوں نے یہ سن کر پطرس وہاں ہے 2 آدمی بھیجے اور اس سے درخواست کی کہ ہمارے پاس آنے میں دیر نہ کر۔ پطرس اٹھ کر ان کے ساتھ ہو لیا۔ جب پہنچا تو اسے بالا خانہ میں لے گئے اور سب بیوائیں روتی ہوئی اس کے پاس آ کھڑی ہوئیں، اور جو وہ کرتے اور کپڑے ہرنی نے ان کے ساتھ میں رہ کر بنائے تھے دکھانے لگی۔ پطرس نے سب کو باہر کر دیا اور گھٹنے ٹیک کر دعا کی، پھر لاش کی طرف متوجہ ہو کر کہا، اے طبیطہ اٹھ۔ پس اس نے آنکھیں کھول دی اور پطرس کو دیکھ کر اٹھ کر بیٹھی۔ ہالےلویا۔ اس نے ہاتھ پکڑ کر اسے اٹھایا اور مقدسوں اور بیواؤں کو بلا کر اسے زندہ ان کے سپرد کیا۔ یہ بات سارے یافا میں مشہور ہو گئی اور بہتیرے خداوند پر ایمان لے آئے، اور ایسا ہوا کہ وہ بہت دن تک یافا میں شمعون بن دماغ کے ہاں رہا۔ ہالےلویا، ہالےلویا۔ مقدس پطرس بھی مردہ زندہ کرتا ہے، یعنی خدا کے آنے سے پہلے جو خدا کے بیٹے بیٹیاں تھے وہ بھی مردہ زندہ کرتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کے آنے بعد بھی جو بیٹے بیٹیاں ہیں وہ بھی زندہ کرتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح سے پہلے جو بیٹے بیٹیاں تھے وہ بھی زندہ کر رہے تھے مردے۔ خداوند یسوع مسیح کے بعد جو آئے وہ بھی زندہ کر رہے ہیں، آپ اور میں بھی زندہ کرتے ہیں۔ میں نے بھی بہت مردے زندہ کیا ہے، میرے یسوع نے میرے وسیلہ سے بہت مردے زندہ کیے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں گا وہ مردے کہاں ہیں، کون ہیں اور کیسے ہیں۔ تو عزیزو ایک اور دیکھتے ہیں، سلطان العارفین رسول اعظم مقدس پولس رسول نے بھی مردہ زندہ کیا۔ اب آپ دیکھتے ہیں اعمال کی کتاب میں 2 مردے اور ہمیں مل جاتے ہیں، ایک پطرس اور ایک پولس رسول کی معرفت جو مردہ زندہ ہوا۔ عزیزو آپ میرے ساتھ دیکھیے اعمال کی کتاب اس کا 20واں باب، اعمال کی کتاب اس کا 20واں باب اور اس کی 9ویں سے 12ویں آیت تک۔ اعمال کی کتاب اس کا 20واں باب اور اس کی 9ویں سے 12ویں آیت تک۔ تو عزیزو سنیے گا اس کلام خدا کو کہ اس کلام خدا میں کیا مرقوم ہے۔ اعمال کی کتاب اس کا 20واں باب اور اس کی 9ویں سے 12ویں آیت تک۔ اور یخس نام ایک جوان کھڑکی میں بیٹھا تھا، اس پر نیند کا بڑا غلبہ تھا، اور جب پولس زیادہ دیر تک باتیں کر رہا تو وہ نیند کا غلبہ میں 3 منزل سے گر پڑا اور اٹھایا گیا تو وہ مردہ تھا، اور جب وہ اٹھایا گیا تو وہ مردہ تھا۔ پولس اتر کر اس سے لپٹ گیا اور گلے لگا کر کہا، گھبراؤ نہیں، اس میں جان ہے۔ پھر اوپر جا کر روٹی توڑی اور کھا کر اتنی دیر میں ان سے باتیں کر رہا کہ پو پھٹ گئی۔ پھر وہ روانہ ہو گیا اور اس لڑکے کو جیتا لائے اور ان کی بڑی خاطر جمع ہوئی۔ ہالےلویا، جے یسوع دی۔ تو عزیزو یاد رکھیے گا مقدس پولس رسول نے بھی یہاں پر تھوڑا سا میں آپ کو بتاتا چلوں، لوڈ شیڈنگ کا پرابلم ہو گیا ہے، لائٹ چلی گئی ہے، لیکن آپ لوگ کنفیوز مت ہوئیے گا۔ مقدس پولس رسول نے بھی مردے کو زندہ کیا خدا روح القدس کے وسیلہ سے، خدا باپ کے وسیلہ سے، یسوع المسیح کے وسیلہ سے۔ تو عزیزو یاد رکھیے گا یہ تو ہو گئے ہمارے پاس ٹوٹل غالباً 8 مردے جو زندہ خداوند خدا کے لوگوں نے کیے، زندہ خداوند خدا نے کیے، یعنی پرانے عہد نامہ سے 2، اناجیل اربع میں سے پرانے عہد نامہ میں سے 3، اناجیل اربع میں سے 3، اعمال کی کتاب میں سے 2، ٹوٹل 8۔ اور 9واں مردہ ہم دیکھتے ہیں دوستو، یہ بڑا خصوصی مردہ ہے جو آج آپ نے اور میں نے زندہ کرنے ہیں۔ افسیوں کی کتاب اس کا 2 باب، افسیوں کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 4 سے 5ویں آیت، اس کی 4 سے 5ویں آیت۔ عزیزو سنیے گا غور سے اس طباق میں کیا مرقوم ہے۔ مگر خدا نے اپنے رحم کی دولت سے، اس بڑی محبت کے سبب سے جو اس نے ہم سے کی ہے، جب قصوروں کے سبب سے ہم مردہ ہی تھے، جب ہم اپنے قصوروں کی وجہ سے مردہ ہی تھے، تو ہم کو مسیح کے ساتھ زندہ کیا، تم کو فضل ہی سے نجات ملے۔ عزیزو یاد رکھیے گا، یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ جو
जिंदा मुर्दे हैं। मिसाल के तौर पे आप और मैं अगर गुनाह करते तो गुनाह की मजदूरी क्या है? मौत है। बाप आदम ने जब गुनाह किया तो वो गुनाह में मर नहीं थे गए, याद रखिएगा, उन पर समझे मौत तारी हो गई थी, क्या और एक ना एक दिन मरेगा। तो आप और मैं जब गुनाह में रहते तो याद रखिएगा हम एक ना एक दिन मरेंगे, और वो अजली मौत मरेंगे, वो जलाली मौत मरेंगे, वो खतरनाक मौत मरेंगे। जलाली से मुराद आपको जिंदा किया जाएगा, आपको फिर जिस्म दिए जाएंगे। अगर आप इस मौत को मर जाते हैं फिर आपको दोज़ख की आग में डाला जाएगा। ये खुदा कह रहा है कि आप गुनाह में क्या हो? मुर्दा हो। तो अपने आप को तौबा कीजिए, जिंदा कीजिए, अपने आप को रूहानी तौर पर जिंदा कीजिए। अपने आप को कैसे? रूहानी तौर पर अजीजो जिंदा कीजिए। आप और मैं मुर्दा हैं गुनाह की वजह से, और गुनाह की मजदूरी क्या है? मौत है। तो जिंदा खुदा जिंदों को मुर्दा कह रहा है। आपने सुना होगा यीशु मसीह कहते हैं मुर्दों को अपने मुर्दे दफनाने दो। इसका मतलब जिनके पास मसीह नहीं है, मसीह के हुक्म नहीं है, मसीह का कलाम नहीं है, वो क्या है? वो मुर्दा है। तो यीशु मसीह जिंदों को मुर्दा कहता है। आप आदम को कहा गया, हालांकि वो 930 साल जिया, लेकिन उस बात का मतलब ये था कि इस पर मौत तारी हो गई, इस पर मौत का फतवा लग चुका, अब ये मरेगा ही मरेगा। आप और मैं जब गुनाह करते तो हम पर भी मौत का फतवा लग चुका है। ये रूहानी मौत की, जिस्मानी मौत की बात नहीं, बल्कि रूहानी मौत की बात की जा रही है। अब जब मैंने आपसे कहा कि मैंने भी बहुत मुर्दे जिंदा किए, तो दोस्तों ये आज जो मुर्दे जिंदा हमने करने उनकी बात की जा रही है। आज मिसाल के तौर पे मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। हमारे बहुत सारे पासवान आज कहते हैं हमने मुर्दा जिंदा किए, ये है वो है। अगर तो वो कब्र वाले मुर्दों की बात कर रहे हैं ना, तो वो कायनात के सबसे बड़े झूठे हैं। अगर आपके सामने कोई जनाजा आ जाए, उसको उन्होंने जिंदा किया, कहे हाँ मैंने ये जनाजा जिंदा किया, तो वो सबसे बड़ा कायनात का झूठा इंसान है। अब सवाल पैदा है क्यों? क्या खुदा की कुदरत अपने लोगों से मुर्दे जिंदा नहीं करवा सकती? करवा सकती है, बिल्कुल करवा सकती है। लेकिन अजीजों याद रखिएगा, आज जो मुर्दा जिंदा होने हैं वो जिंदा मुर्दों की बात हो रही है। उनको जिंदा करने की जरूरत नहीं। जो लाश में मर जाए वो तो अच्छा हो गया, मर गया, अब उसका हिसाब होगा। अच्छा हो गया, मर गया, अगर रास्तबाज मुर्दा है तो वो खुदा के पास जाएगा, अच्छी बात है, हिसाब होगा। आप उसे क्यों उठाकर काम को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं? आप समझिए कलाम खुदा को, खुदा की हिकमत को समझिए। मिसाल के तौर पर आप हैं, मेरा कोई भाई है, बहन है, वो कलाम को नहीं समझता, नहीं सीखता, नहीं पढ़ता, वो हमेशा की ज़िंदगी जो है वो ऐसी अजीब सी डिनोमिनेशन में, अजीब सी तालीम में गुजारता रहा है। और अगर उसने कलाम को सुना, उसने बरकत पाई और खुदा को कबूल किया और मसीह के कलाम को पढ़ कर सीखा और तौबा की और गुनाह वो फिर कभी नहीं किया जो वो पहले करता था, इसका मतलब वो जिंदा हो गया, वो मुर्दा जिंदा हुआ मेरे वसीला से। आप समझ रहे हैं बात को? तो जो सही खुदा का कलाम सुनाते हैं वो इस कायनात में बहुत कम लोग हैं। परखें, समझें उनको, तो उन पर रिलाय कीजिए, उनके ऊपर अपना सारा तवक्कुल कीजिए। वो आपको अबदी लानत, अबदी मौत से, हमेशा की जलालत से, हमेशा की जिल्लत से, हमेशा की मौत से, दूसरी मौत से बचाएंगे ये कलाम को आपके सामने रख के। वरना आप जो अब ज़िंदगी गुजार रहे हैं, आप अपनी नज़र में यही होंगे कि हाँ जी मैं तो ठीक है, चर्च भी जाता हूँ, मैं तो ठीक है यीशु पर ईमान भी रखता हूँ, मैं तो ठीक है बपतिस्मा भी लेता हूँ। लेकिन अगर आप उसके कलाम पर अमल नहीं करते तो याद रखिएगा आप मरेंगे। लेकिन आप तो कहते मैं ये सब काम पीछे कर चुका हूँ तो मैं तो नहीं मरूंगा। तो याद रखिएगा बाइबल में लिखा है कि इंसान को अपनी राहें हमेशा सीधी लगती हैं, लेकिन आखिरत में उसके मौत होती है। तो राह जो है एक ही सीधी है, वो है राह, हक और ज़िंदगी। मैं हूँ यानी यीशु अल मसीहा, यानी बाइबल मुकद्दस। तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए राह, तेरे कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। अजीजों याद रखिएगा कि खुदा का कलाम जो है यही आपको बचा सकता है, और कोई कायनात की बपतिस्मा नहीं बचा सकता आपको, यीशु नाम भी नहीं बचा सकता आपको। यीशु नाम लेकर आप कलाम की करें ना बेहुरमती, बचाएगा यीशु नाम? नहीं बचाएगा। ईमान आप ले आए, अच्छी बात है, बपतिस्मा ले आए, यीशु पर ईमान ले। अब अमाल की भी ज़रूरत है, अब कलाम को सीखने की भी ज़रूरत है, आगे आपने ज़िंदगी भी गुजारनी है। तो ये तो हो गया जिन 9वें मुर्दे जो रूहानी मुर्दे हैं, उनको आपने और मैंने जिंदा करना। अब आखिरी, लास्ट बट नॉट लीस्ट, आखिरी मुर्दा जो जिंदा होने को है वो बड़ा ही लाजवाब है, वो बड़ा ही ज़बरदस्त है। वो आप सुनेंगे तो आपकी जैसे पहले मिनट से आपकी रूह ताज़ा होती आई है, अब इस 50वें मिनट में भी आपकी रूह ताज़ा होगी। उसके बाद हमने ये भी देखना है कि जो अपने आप को जिस्म के ऊपर पसार रहे हैं, उस लफ्ज़ का मतलब क्या है। लाशों के ऊपर जो उन्होंने अपने आप को रखा, उनके मुंह के ऊपर अपना मुंह और हाथ के ऊपर अपना हाथ रखा, उसका मतलब क्या। लेकिन उससे पहले हम देखते हैं मुक़द्दस मत्ती रसूल की मुआरफत लिखी गई, यीशु मसीह की इंजील उसका 27वां बाब
اور اس کی 50 سے 53ویں آیت. 50 سے 53ویں آیت عزیزو، یہ موقع وہ ہے کہ جب یسوع المسیح کو سولی دی گئی. تو آپ دیکھیں گے یسوع مسیح تو مر گئے، کون سا مردہ زندہ کیا گیا؟ اگر ڈاکو کی بات کرتے ہیں تو ڈاکو تو اس وقت زندہ ہی تھا جب یسوع نے کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. یہ کس مردے کی بات ہو رہی ہے؟ چلیے میرے ساتھ دیکھیے، اس استباق کو سنیے گا. یسوع نے بڑی آواز سے چلا کر جان دے دی اور مقدس کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ گیا، تو ٹکڑے ہو گیا اور زمین لرزی اور چٹانیں تڑک گئیں اور قبریں کھل گئیں اور بہت سے جسم ان مقدسوں کے جو سوئے تھے جی اٹھے. ہالےلویا. اور اس کے جی اٹھنے کے بعد قبروں سے نکل کر مقدس شہر میں گئے اور بہتوں کو دکھائی دیے. پس صوبیدار اور جو اس کے ساتھ یسوع کی نگہبانی کرتے تھے بونچال اور تمام ماجرا دیکھ کر بہت ہی ڈر گئے اور کہنے لگے بے شک یہ خدا کا بیٹا ہے. ہالےلویا. یعنی یہ باپ میں سے نکلا اور دنیا میں آیا. بے شک یہ خدا کی صورت پر تھا اور اس نے اپنے آپ کو پست کیا اور انسانوں کے مشابہ کیا. یہ غیر قوم والے فوجی کہتے ہیں، یہ غیر قوم والے صوبیدار کہتے ہیں کہ پس واقعی یہ خدا کا بیٹا ہے. یہ غیر قوم والے فوجی کہتے ہیں کہ واقعی یہ زندہ خدا کا سورما ہے. یہ فوجی کہتے ہیں واقعی کہ یہ جو ہے یہ خداوند خدا ہے. یہ لوگ کہتے ہیں، غیر اقوام کے لوگ کہتے ہیں کہ واقعی یہ وہی ہے جو کہتا تھا جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا. تو عزیزو یاد رکھیے گا، یسوع مسیح کی جان دینے پر آپ اور میں ایسے منجی کو مانتے ہیں، آپ اور میں ایسے مسیح کو مانتے ہیں، آپ اور میں ایسے خداوند کو مانتے ہیں، آپ اور میں ایسے خداوند خدا کو مانتے ہیں کہ جو اپنی جان بھی دیتا ہے تو مردوں کو زندہ کر دیتا ہے. اپنی جان دے کر خود تو مر گیا لیکن مرے ہوئے کو زندہ کر گیا. اپنی جان دے کر خود تو مر گیا تو روحانی جو مردہ غیر قوم والے ہیں ان کو بھی زندہ کر گیا. یہ کائنات کی واحد ایسی ایک موت ہے جو روحانی مردے بھی زندہ کر رہی ہے. یہ کائنات کی واحد ایک ایسی موت ہے جو جسمانی مردے بھی زندہ کر رہی ہے. یہ کائنات کی واحد ایک ایسی موت ہے جو آپ نے پرانے اور نئے عہد نامہ کے مردوں کو زندہ کرتے ہوئے دیکھا. یہ کائنات کی واحد ایسی موت ہے جو افسو کی کتاب میں آپ نے روحانی مردے کو زندہ کرتا ہوا دیکھا. یہ کائنات کی واحد ایسی موت ہے جو ہزاروں سالوں سے مردہ پڑے جن کے جسم بھی نہ تھے ان کو بھی زندہ کرتے ہوئے دکھایا گیا. یسوع کی ایک آواز نے جو صلیب پر وہ موئے سے پہلے، مرنے سے پہلے ان کی ایک آواز نے تینوں نسلوں جنریشن کے مردوں کو زندہ کر دیا. ہزاروں سال پرانے جن کی ہڈیاں بچی ہوئی تھی وہ مردہ بھی زندہ کیے. جو تازہ آپ کے سامنے غیر اقوام میں روحانی مردہ ہے ان کو بھی زندہ کیا. اور یاد رکھیے گا جو غیر قوم کے اندر مردہ ہے، جو آپ اور میں گناہ کرتے ہیں، جو آپ اور میں گناہ کرتے ہیں اور گناہ کی مزدوری موت ہے، آپ کو اور مجھے بھی زندہ کیا. کیونکہ یسوع کے جان دینے پر بھی ہزاروں لوگوں نے توبہ کی اور یسوع کے نام کو قبول کیا. عزیزو یاد رکھیے گا، غیر قوم کے مردہ کو بھی یسوع نے اپنی آواز سے چلا کر بچا لیا، اپنی موت سے بچا لیا. جو ہزاروں سالوں سے مردہ پڑے ہوئے ہیں ان کو بھی زندہ کر دیا، ہمیں بھی زندہ کر دیا. ہم جو گناہ کی مزدوری موت رکھے ہوئے بیٹھے ہیں، تینوں نسل کے مردوں کو اس نے زندہ کیا. اپنی قوم جو اس پر ایمان نہیں لاتی، جو اس کے کہنے پر عمل نہیں کرتی، ان مردوں کو بھی زندہ کیا. غیر قوم جو یسوع کو مانتے نہیں وہ بھی دیکھ کر ایمان لائے، ہاں جی یہ خدا کا بیٹا ہے. اور جو پرانے عہد نامے میں ہزاروں سالوں سے مردہ تھے مقدسین، ان کو بھی زندہ کر دیا. یہ میرے خدا کی ذات ہے کہ جب وہ آخری سانس لیتا ہے تو اس میں بھی اپنے لوگوں کی نجات ہی مانگتا ہے. مرتے دم تک آخری سانس میں بھی کہتا ہے باپ انہیں معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کیا کرتے. آخری دم، آخری سانس میں بھی مر کر آپ کو، مجھے، غیر قوموں کو اور ہمارے باپ دادا کو زندہ کر کے چلا جاتا ہے. ہالےلویا. یہ ہے خداوند خدا کی قدرت، یہ ہے خداوند خدا جو کر سکتا ہے. تو عزیزو یاد رکھیے کہ یسوع مسیح نے جب یہ موت کو نوش کیا، اس موت کو اپنے اوپر آنے کی اجازت دی، تو اس کے مرنے میں بھی ٹوٹل 7 معجزے ہوئے تھے. اس کے مرنے میں بھی ٹوٹل کتنے معجزے ہوئے تھے؟ 7 اور 7 لفظ
7 का अदद कामलियत का अदद है, यानी कि कामिल है, यही खुदावंद खुदा है। और 7 का अदद खुदा का अदद है। कैसे 7 मौजे हुए, मेरे साथ सुनिएगा। सबसे पहले क्या हुआ, पर्दा ऊपर से नीचे तक क्या हो गया, फट गया। ये ऊपर से नीचे तक फट गया, ये क्यों नहीं लिखा नीचे से ऊपर तक फट गया? अगर नीचे से ऊपर तक लिख देते ना तो फिर लोगों ने बहाना लगाना था एक और कि देखो जी बंदिया आप फाड़ के पाड़े है, बंदिया ने आप फाड़ के पर्दा पाड़े है। ये पर्दा फटने का मकसद क्या है? पर्दा फटने का मकसद ये है कि आम और पाक दोनों एक हो जाएं। इसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि पर्दा फटने का मकसद क्या था, ये क्या लॉजिक है। तो सीधे याद रखिएगा, नीचे से ऊपर नहीं बल्कि ऊपर से नीचे, ताकि कोई कल कोई ये ना कहे कि बंदे फाड़ के पाड़े। तो यानी कि बहुत ऊंचा था, तो ये खुदा की कुदरत से वो पर्दा फटा। नंबर 1 पर्दा फट गया, दूसरा जमीन लरस गई, तीसरा चट्टानें तड़क गई, चौथा कब्रें खुल गई, पांचवा मुकद्दसीन जो थे वो जिंदा हुए बहुत तेरे कब्रों में से, और सातवां आप देखते हैं कि छठा कि मुकद्दसीन को लोगों ने देखा, जब वो मुकद्दस शहर में गए उन्हें देखा भी कि हाँ जी वाकई ओई मुकद्दसीन ने असी इन्होंने पहचान गया। और लास्ट बट नॉट लीस्ट सातवां गैर कौम वाला भी ईमान लाकर कहता है कि हाँ जड़ा सूली ते टंगया है जिन्हें जान दी है ओ ये जिरे बारे च यूहन्ना कहता है कि ये दुनिया का बर्रा है, ये खुदा का बर्रा है जो दुनिया के गुनाहों को उठा ले जाता है। हालेलुया, वाकई ये खुदा का बेटा है, बेशक, आमीन सुम आमीन। तो अजीज़ो ये हैं टोटल 10 किस्म के मुर्दे जो बाइबल मुकद्दस में हैं, जिसमें हमारे आबा व अजदाद भी आ जाते हैं, हम भी आ जाते हैं, और जो गैर अक़वाम के लोग हैं वो भी आ जाते हैं। इसका मतलब है ये खुदावंद खुदा का पाक कलाम ऐसा है कि हर एक कायनात के लिए है, हर एक इंसान के लिए है। तो अजीज़ो एक ख़ास बात जो मैं आपसे पहले भी कहने को था कि पुराने अहदनामा में कैसे ये मुर्दा ज़िंदा करने का स्टाइल था, ऊपर जिस्म को पसार देना, नाक के ऊपर नाक, आँख के ऊपर आँख आ जानी, हाथों के ऊपर हाथ। अजीज़ों याद रखिएगा, पुराना अहदनामा जो कि जिस्म पर जिस्मानी एक वैल्यू है वो ज़्यादा रखता था। आप कुर्बानियाँ देखते हैं वो भी जिस्मानी, आप हैकल देखते हैं वो भी जिस्मानी, आप बखूर की मानी जो कुर्बानियाँ जलाई जाती थी वो भी जिस्मानी। आज रूहानी तौर पर जब आप देखते हैं तो यसू कहते हैं हैकल से बड़ा मैं हूँ, यसू कहते हैं तुम जिंदा खुदा के मकदस हो हैकल, आपको और मुझे भी कहते हैं। फिर आप जब कुर्बानियों पर आते हैं तो कहते हैं खुदावंद कहता है कि खुदावंद आपके मुंह की, आपके जिस्मों की कुर्बानी मांगता है। अब आप देखते हैं रूहानी सिस्टम हो गया है। अब क्या है, रूहानी सिस्टम हो गया है। पहले ईद फसा हम जिस्मानी मनाते थे, बर्रे कुर्बान करते थे, लेकिन आज हम ईद फसा रूहानी मनाते हैं। यसु मसीह का हम मनाते हैं ईद के। देखें यसु अल मसीहा ने अपने आप को कुर्बान किया और यसु अल मसीहा दुनिया में निजात याफ्ता, निजात का एक मंबा बने, एक निजात का महवर बने। तो ये अजीज़ों बहुत सारी खूबसूरत चीज़ें हैं, आप देख सकते हैं। अब रूहानी हो चुका है, पहले सब क्या था, जिस्मानी सिस्टम था। अब जिस्मानी कैसा, मैंने आपसे एक पहले भी कहा था कि खुदावंद ने जब 2 अंधों को जिंदा किया, यसु मसीह ने 2 अंधों की नाबीनगी को ख़त्म किया, उन्हें बीना किया, उन्हें अंधा होने से बचाकर उनकी आंखें उनको दी। तो अजीज़ों हुआ क्या, एक अंधे को तो वैसे ही कह दिया कि अपनी आंखें को देख के खोल सकता है, हाथ रखे उन पर, और दूसरे के ऊपर कुछ ऐसा किया कि मट्टी ली, उस पर थूका और मट्टी को सांझा और मट्टी को उनकी आंखों पर लगा जाके कहा कि उस कुएं में जाकर अपने आंखों को धो ले। अब ये करने का मकसद क्या था, ये करने का मकसद ये था कि यीशु मसीह बताना चाह रहे थे कि जो आने वाला खुदावंद खुदा है वो मैं ही हूँ, जो आने वाला खुदावंद खुदा है वो मैं ही हूँ। मिसाल के तौर पे आप देखते हैं कि बाइबल मुकद्दस में पैदाइश पहले बाब उसकी पहली दूसरी आयत में लिखा है कि खुदा की रूह पानियों के ऊपर क्या करती थी, जुम्बश करती थी। इसलिए यीशु मसीह अपने शागिर्दों के पास जब आते हैं तो वो चलते हुए आते हैं और वो डर जाते हैं, वो कहते हैं बदरू, वो कहता है डरो मत, मैं हूँ। ये लफ्ज़ क्या था, मैं हूँ। ज़िंदगी की रोटी मैं हूँ, ज़िंदगी का पानी मैं हूँ, दुनिया का नूर मैं हूँ, अच्छा चरवाहा मैं हूँ, दरवाज़ा मैं हूँ, राहत और ज़िंदगी मैं हूँ सो मैं हूँ, डरो मत मैं हूँ। और यहाँ पर जिंदा खुदा फरमाता है मैं वो मैं हूँ जो झाड़ी के अंदर मूसा को कहता है कि जाके बता अब तक मेरा नाम यही होगा। और वो नाम क्या था, मैं हूँ सो मैं हूँ, हया शर हया, यानी मुझ में ज़िंदगी पाई जाती है, मैं ज़िंदा हूँ।
मैं हूँ, टेंशन ना लो, मैं जिंदा वाले, हाले टेंशन ना लो। तो दोस्तों ये है जिंदा खुदा जो कहता था कि मैं हूँ। तो इसीलिए उन्होंने मट्टी पर थूक कर सांच कर उनकी आंखों पर लगाया और उन्हें बीना किया। वो बताना चाह रहा था कि भाई देख, मैंने आदम को इस तरह अपने हाथों से बनाया है, मैं और बाप एक ही हैं, वो रूह है, मैं जिस्म हूँ। हम लोगों ने ऐसे ही आदम को सांचा, उसको बनाया, उसको देव हैकल एक इंसान खड़ा किया और उसमें फिर दम फूका और उसकी आंखें क्या होगी, बीना होगी। तो इसी तरह जिस्मानी तौर पर मुकद्दस अलीशा और मुकद्दस एलिया बता रहे हैं कि जब आदम को बनाया गया था, बनाने की हमारे सामने जो सिस्टम है वो यीशु मसीह लेकर आ गए। यीशु मसीह ने बनाने का सिस्टम बताया कि कैसे आंखें बनाई, मिट्टी को थूक से सांचा और एक बनाया, और रूह डालने का प्रोसेस जो है वो अलीशा और एलिया ने बताया कि ऐसे किसी मुर्दे बेजान के अंदर रूह डलती है। जैसे वो आपके सामने लेटा हुआ था, उसको बना के जैसे लेटाया हुआ था, उसके अंदर रूह भी वैसे ही डली जिस पोजीशन में वो लेटा हुआ था। और अगर वो मुर्दा आदम सा हो गया, जब आदम में जान ना थी, उसके नथनों में दम ना था, उसके नथनों में जिंदगी का दम ना फूका गया था, जिस तरह वो पड़ा हुआ था, तो खुदा बताना चाह रहा है कि अलीशा और एलिया को देखो, इस तरह मैंने उनके अंदर को रूह को डाला, तो वो क्या हुए, जीती जान हुए। इसलिए मुकद्दस अलीशा और एलिया जिस्मानी काम कर रहे थे, हमें दिखाने के लिए कि देखो इंज रूप आई सी, तो हुण तुहानू करन दी जरूरत नहीं, हुण तुसीं सिर्फ रोना लो तो काम सारा सीधा है। हुण तुहानू मुकद्दस हैकल नू, चर्चा नू खुदा दा घर कहने की जरूरत नहीं, हुण तुसीं हो खुदा दा घर, क्योंकि तुम जिंदा खुदा का मकदस हो, खुदा का रूह तुम में बसता है। तो जीजो याद रखिएगा, ये है कन्वर्जन जो जिस्मानियत से रूहानियत की है। सो खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। कोई सवाल हो तो जरूर पूछिएगा। जय यसूदी, हर शय यसूदी, हालेलुया।